अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आज की ये वीडियो सिर्फ पेडागोजी, एसएसटी, सीटी या टीचिंग टेस्ट्स की तैयारी करने वालों के लिए नहीं है, बल्कि हर उस स्टूडेंट, टीचर और पेरेंट के लिए है जो ये समझना चाहते हैं कि आखिर कुछ बच्चे टफ सिचुएशन के बावजूद कामयाब हो जाते हैं, जबकि कुछ बच्चे पहली नाकामी के बाद ही हिम्मत हार बैठते हैं। ज़रा एक लम्हे के लिए सोचें, जब हम किसी कामयाब इंसान को देखते हैं तो हमें सिर्फ उसकी कामयाबी नज़र आती है, हमें उसके हासिल किए हुए मकाम नज़र आते हैं, लेकिन उसके पीछे छुपी हुई स्ट्रगल, डिसअपॉइंटमेंट्स और उसकी जो एफर्ट होती है वो नज़र नहीं आती। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि कुछ लोग नाकामी को अपनी मंजिल समझ लेते हैं, जबकि कुछ लोग इसी नाकामी को अपनी अगली कामयाबी की तैयारी बना लेते हैं। और मुझे यकीन है कि आप में से बहुत से लोग मेरी अगली बात से ख़ुद को ज़रूर रिलेट करेंगे। मैं भी कभी इस सिचुएशन से गुजरी हूँ कि मेरा एक बहुत बड़ा ख्वाब था एफएससी के बाद मैं MBBS करूँ। मैंने बहुत हार्ड वर्क की, स्ट्रगल की, एफर्ट की, अपना बेस्ट देने की कोशिश की, लेकिन जब रिज़ल्ट आया तो मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। सच कहूँ तो मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो गई थी और उस वक्त मैंने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की। मैंने सोच लिया कि शायद सिर्फ वही स्टूडेंट MBBS में जाते हैं जिनके पास गॉड गिफ्टेड इंटेलिजेंस होती है, और शायद मैं उनमें से नहीं हूँ। आज जब मैं एजुकेशनल साइकोलॉजी पढ़ती हूँ तो मुझे एहसास होता है कि उस वक्त मेरी ये सोच गलत थी। एक्चुअल रीज़न मेरी इंटेलिजेंस नहीं थी, असल मसला मेरा माइंडसेट था। मैंने ये नहीं सोचा कि शायद मुझे अपनी मिस्टेक से सीखना चाहिए था, अपनी स्टडी स्ट्रेटजी बेहतर करनी चाहिए थी, दोबारा कोशिश करनी चाहिए थी। मैंने सिर्फ एक नाकामी को अपनी काबिलियत का फ़ैसला समझ लिया। मैंने अपनी अगली तालीम तो जारी रखी, लेकिन सिर्फ फॉर्मेलिटी के तौर पर। वो पैशन, वो कॉन्फिडेंस और वो मोटिवेशन जो पहले मेरे अंदर था, आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगा। फिर एक वक्त आया जब मैंने अपनी ज़िंदगी के नए गोल्स सेट किए। इस बार मैंने सिर्फ हार्ड वर्क नहीं किया, बल्कि अपनी मिस्टेक्स से सीखा, अपनी स्ट्रेटजी बदली और मुसलसल कोशिश जारी रखी। जब रिज़ल्ट्स आना शुरू हुए तो मुझे एक हकीकत समझ आई, हमारी सक्सेस सिर्फ इंटेलिजेंस पर नहीं बल्कि हमारी सोच पर भी डिपेंड करती है। और यही आज की वीडियो का टॉपिक है, ग्रोथ माइंडसेट और फिक्स्ड माइंडसेट। माइंडसेट क्या होता है, ये हमारी लर्निंग को कैसे मुतासिर करता है, एक टीचर के चंद अल्फाज किस तरह एक स्टूडेंट की पूरी ज़िंदगी बदल सकते हैं, और क्यों कैरल ड्वेक की रिसर्च को एजुकेशनल साइकोलॉजी में इतनी अहमियत दी जाती है। आइए सबसे पहले समझते हैं कि माइंडसेट होता क्या है। माइंडसेट या सोच से मुराद वो बिलीफ जो हम अपनी सलाहियतों के बारे में रखते हैं। अगर एक स्टूडेंट ये सोचता है कि मैं जितना इंटेलिजेंट हूँ बस इतना ही रहूँगा, मैं इम्प्रूव नहीं हो सकता, तो ये फिक्स्ड माइंडसेट है। लेकिन अगर वो ये कहे मुझे अभी नहीं आता, लेकिन मैं प्रैक्टिस, सही स्ट्रेटजी और मुसलसल कोशिश से ज़रूर सीख सकता हूँ, तो ये ग्रोथ माइंडसेट है। और यही एक छोटा सा डिफरेंस एक तालिब इल्म की पूरी एकेडमिक जर्नी बदल देता है। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन पैदा होता है, आखिर ये कॉन्सेप्ट आया कहाँ से। इस कॉन्सेप्ट पर सबसे ज़्यादा रिसर्च मशहूर साइकोलॉजिस्ट कैरल ड्वेक ने की। इन्होंने कई सालों तक हज़ारों स्टूडेंट्स पर रिसर्च की और एक बहुत दिलचस्प बात डिस्कवर की। इन्होंने देखा कि एकेडमिक सक्सेस सिर्फ इंटेलिजेंस पर डिपेंड नहीं करती, बल्कि इस बात पर भी डिपेंड करती है कि एक स्टूडेंट अपनी इंटेलिजेंस के बारे में क्या बिलीव करता है। यानी अगर एक बच्चा ये बिलीव करता है कि मैं इतना ही इंटेलिजेंट हूँ, इससे ज़्यादा नहीं बन सकता, तो वो नई चीज़ें सीखने से घबराने लगता है, वो डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस छोड़ देता है, वो फेलियर से डरने लगता है और आहिस्ता आहिस्ता लर्निंग से भी दूर होने लगता है। इसी सोच को कहते हैं फिक्स्ड माइंडसेट। लेट मी एक्सप्लेन इट विद एन एग्जांपल। लेट्स सपोज क्लास में 2 स्टूडेंट्स हैं। टीचर ने दोनों स्टूडेंट्स को मैथ का एक डिफ़िकल्ट क्वेश्चन दिया। पहला स्टूडेंट क्वेश्चन देखते ही कहता है ये मुझसे नहीं होगा, मैं मैथ में हमेशा वीक रहूँगा। वो कोशिश किए बगैर ही गिव अप कर देता है। ये है फिक्स्ड माइंडसेट, क्योंकि उसने पहले ही फैसला कर लिया कि मैं नहीं कर सकता। अब दूसरे स्टूडेंट को देखते हैं, वो भी इसी क्वेश्चन को देखता है, इससे भी मुश्किल लगता है, लेकिन वो कहता है ये क्वेश्चन मुश्किल ज़रूर है, लेकिन अगर मैं दोबारा कोशिश करूँ, टीचर से हेल्प लूँ या दूसरी स्ट्रैटेजी यूज़ करूँ तो शायद सॉल्व कर लूँ। और यही है ग्रोथ माइंडसेट। कीप इन माइंड, ग्रोथ माइंडसेट रखने वाले लोग ये नहीं कहते कि मैं सब कुछ जानता हूँ, बल्कि वो कहते हैं मुझे अभी नहीं आता, लेकिन मैं सीख सकता हूँ। और यही वर्ड्स एक स्टूडेंट की पूरी थिंकिंग बदल देते हैं।
صرف ایک لفظ بدلنے سے پوری سوچ بدل گئی۔ اب یہاں ایک اور اہم سائیکالوجسٹ کا ذکر کرنا ضروری ہے، البرٹ بینڈورا۔ انہوں نے بہت خوبصورت کانسیپٹ دیا جسے کہتے ہیں سیلف ایفیکیسی۔ سادہ الفاظ میں سیلف ایفیکیسی کا مطلب ہے اپنی صلاحیت پر یقین رکھنا کہ میں کوشش کروں گا تو سیکھ سکتا ہوں۔ اگر بچے کو اپنے اوپر یقین ہوگا تو وہ چیلنج بھی قبول کرے گا، کوسچنز بھی پوچھے گا اور فیلئر کے بعد دوبارہ کھڑا ہو جائے گا۔ لیکن اگر اسے شروع ہی سے یہ یقین ہو کہ میں نہیں کر سکتا تو وہ کوشش بھی نہیں کرے گا، اور یہی وجہ ہے کہ ایجوکیشنل سائیکالوجی میں کہا جاتا ہے اسٹوڈنٹس پہلے اپنے مائنڈ سے ہارتے ہیں پھر امتحان سے۔ اب ذرا ایک لمحے کے لیے اپنے کسی ایسے اسٹوڈنٹس کو یاد کریں جو ہر دوسرے دن کہتا ہے مجھ سے نہیں ہوگا مس۔ میں آپ سے ایک سوال پوچھتی ہوں، کیا واقعی اسے نہیں آتا یا پھر اس کا مائنڈ سیٹ اسے روک رہا ہے؟ یہ سوال ہر ٹیچر کو خود سے ضرور پوچھنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات بچے کو نئے نوٹس کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ نئی تھنکنگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں ایک ٹیچر کا کردار شروع ہوتا ہے۔ کوسچن arises here، اگر گروتھ مائنڈ سیٹ اتنا امپورٹنٹ ہے تو اسے ڈیولپ کون کرے گا؟ اس کا آنسر ہے ٹیچر۔ ایک ٹیچر صرف کتابیں نہیں پڑھاتا بلکہ وہ بچوں کی سوچ بناتا ہے۔ مینی ٹائمز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام صرف سیلیبس مکمل کروانا ہے، لیکن ایکچولی ٹیچر کے ایک جملے سے کسی بچے کا کانفیڈنس بن بھی سکتا ہے اور ٹوٹ بھی سکتا ہے۔ اسی لیے ایجوکیشنل سائیکالوجی میں ٹیچر کے فیڈ بیک اور پریز کو بہت امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے۔ ایک کامن مسٹیک، لیٹ سپوز ایک اسٹوڈنٹ نے ٹیسٹ میں بہت اچھے مارکس لیے، ٹیچر نے فوراً کہا واؤ تم تو بہت انٹیلیجنٹ ہو۔ سننے میں یہ تعریف لگتی ہے، لیکن ریسرچ بتاتی ہے کہ اگر ہم ہمیشہ بچے کی صرف انٹیلیجنس کی تعریف کریں تو سلولی اس کے اندر فکسڈ مائنڈ سیٹ پیدا ہونے لگتا ہے۔ وائی دس از سو؟ بیکاز پھر بچہ یہ سوچتا ہے اگر اگلی بار مجھ سے غلطی ہوئی تو لوگ کہیں گے کہ میں انٹیلیجنٹ نہیں ہوں۔ اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ وہ رسک لینا چھوڑ دیتا ہے، چیلنج سے بچنے لگتا ہے، صرف وہی کام کرتا ہے جس میں فیلئر کا ڈر نہ ہو۔ پھر صحیح پریز کیا ہے؟ ایک اچھا ٹیچر رزلٹ کی نہیں، صرف ایفرٹ، اسٹریٹجی، امپروومنٹ کی تعریف کرتا ہے۔ فار ایگزامپل، تم بہت ذہین ہو، اس کے بجائے ایک ٹیچر کو اس طرح کے سینٹینسز یوز کرنے چاہیے، مجھے تمہاری محنت بہت پسند آئی، تم نے اس کوسچن کو سالو کرنے کے لیے بہت اچھی اسٹریٹجی استعمال کی، اس بار تم نے پچھلی بار سے بہت زیادہ امپروومنٹ دکھائی، مجھے خوشی ہے کہ تم نے گیو اپ نہیں کیا۔ الفاظ تقریباً ایک جیسے ہیں لیکن امپیکٹ بالکل مختلف ہے۔ ایک ٹیچر کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے ہر بچہ ایک جیسا نہیں ہوتا، کسی کی لرننگ سپیڈ تیز ہوتی ہے، کسی کی آہستہ، کسی کو ایک کانسیپٹ ایک بار میں سمجھ آ جاتا ہے اور کسی کو 5 بار سمجھانے کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسرا بچہ کم انٹیلیجنٹ ہے۔ اسے شاید صرف ڈفرینٹ اسٹریٹجی، زیادہ پریکٹس اور تھوڑی سی انکریجمنٹ کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ٹیچر ہیں تو یاد رکھیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے صرف چند ورڈز کسی بچے کی پوری زندگی بدل دیں، اور اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو اپنی پہلی ناکامی کو اپنی آخری منزل مت سمجھیں، اپنی غلطیوں سے سیکھیں، اپنی اسٹریٹجی بہتر کریں اور دوبارہ کوشش کریں، کیونکہ فیلئر یہ فیصلہ نہیں کرتی کہ آپ کتنے قابل ہیں، بلکہ یہ آپ کو سکھاتی ہے کہ اگلی بار کامیاب کیسے ہونا ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہو تو اسے ضرور لائک کریں، اپنے ٹیچرز، فرینڈز اور کلاس میٹس کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ ایسے ہی مزید پیڈاگوجی، ایجوکیشنل سائیکالوجی لیکچرز اور ٹیچنگ ٹپس سیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینلز کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔